अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हादिया और आप देख रहे हैं टेलीनर वॉइस। दोस्तों, अगर आपको हिस्ट्री में इंटरेस्ट है तो आप सब मिस्र के बारे में ज़रूर जानते होंगे। ये एक ऐसा मुल्क है जो एंशिएंट हिस्ट्री के लिहाज से सबसे ज़्यादा फेमस है। आज की इस वीडियो में मैं आपको मिस्र से मिलने वाली सबसे कदीम और मिस्टीरियस चीज़ों के बारे में बताने जा रही हूँ। तो शुरू करते हैं आज की वीडियोज़। तो सबसे पहले एंशिएंट ज़ू। दोस्तों, 19वीं सदी में इंग्लैंड के दो आर्कियोलॉजिस्ट थे, जेम्स और फ्रेडरिक, मिस्र में खोज कर रहे थे कि इन्हें काहिरा से 600 किलोमीटर के फासले पर एक बहुत बड़ा मैदान निकला। ये जगह काफ़ी ज़्यादा अनयूजुअल थी। जब इन्होंने वहाँ खुदाई शुरू की तो इन्हें वहाँ से 1000 से भी ज़्यादा जानवरों की हड्डियाँ मिली। इनमें हर किस्म के जानवर शामिल थे, जिनमें कुत्ते, बिल्लियाँ, मगरमच्छ, चीते और इवन के हाथी भी शामिल थे। 2 साल तक इस जगह की खुदाई होती रही और इन्हें ये हड्डियाँ मिलती रहीं। इवन के इन्हें बहुत से ममीफायर्स एनिमल्स भी मिले थे। आर्कियोलॉजिस्ट इस दरियाफ्त से बहुत ज़्यादा शॉकिंग थे। इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि आखिर कदीम मिस्रियों ने एक ही जगह पर इतने सारे जानवर क्यों इकट्ठे किए थे। रिसर्चर्स इस नतीजे पर पहुँचे कि ये एंशिएंट इजिप्ट का बनाया हुआ एक ज़ू था, जिसके अंदर ये सारे जानवर रखे गए थे। इन्होंने लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए भी ज़ू बनाया हुआ था। इसका आका बिल्कुल आज के जदीद ज़ू की तरह था। इसे दुनिया में बनाए जाने वाला सबसे पहला ज़ू भी कहा जाता है। हैरानगी की बात यह है कि सदियों पुरानी कौम की सोच आजकल के जदीद दौर से इतनी ज़्यादा मैचिंग है। ये रियली अनबिलीवेबल है। वेल विद लेग्स। दोस्तों, अगर वेल्स और फिशेस की बात की जाए तो ये ऐसे सी एनिमल्स हैं जो अपने फिन्स की मदद से समुंदर में तैरते हैं और ये क्रिएचर्स पानी के बगैर बिल्कुल ज़िंदा नहीं रह पाते। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हिस्ट्री में एक ऐसी वेल भी मौजूद थी जो कि समुंदर के अलावा खुशकी पर भी रहती थी। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस की बॉडी पर फिन्स की बजाय 4 टांगें मौजूद होती थी। सुनने में तो ये बात बिल्कुल अनबिलीवेबल लगती है, लेकिन आर्कियोलॉजिस्ट को कदीम मिस्र में खुदाई के दौरान एक अजीबोगरीब जानवर के फॉसिल्स भी देखने को मिले थे, जिसकी शक्ल और बॉडी बिल्कुल एक व्हील जैसी थी। जब इस जानवर पर कम्प्लीटली रिसर्च की गई तो पता चला कि ये एंशिएंट वेल ही है। इसकी लंबाई तकरीबन 10 फीट थी। इससे भी ज़्यादा शॉकिंग बात यह है कि एंशिएंट इजिप्शियन इसे अपनी देवी मानते थे और इवन इस क्रिएचर्स की इबादत भी किया करते थे। ये डिस्कवरी वाकई में बहुत शॉकिंग थी। सीक्रेट पैलेस। दोस्तों, अगर सकारा की बात की जाए तो ये मिस्र का एक इलाका है और इसे इजिप्ट की सबसे बड़ी आर्कियोलॉजिस्ट प्लेस भी कहा जाता है। इस जगह पर 4700 साल पहले पुराने पिरामिड्स मौजूद थे। वैसे तो सकारा में आर्कियोलॉजिस्ट बहुत सारी अजीबोगरीब चीज़ें दरियाफ्त कर चुके हैं, लेकिन इससे भी ज़्यादा वियर्ड डिस्कवरी शायद आज से पहले कभी किसी ने दरियाफ्त नहीं की थी। कुछ साल पहले सकारा में खुदाई के दौरान रिसर्चर्स की एक टीम को ज़मीन में दफनशुदा स्फिनिक्स नज़र आया। जब इस जगह की मज़ीद खुदाई की गई तो वहाँ एक खुफिया टनल बनी हुई थी। जब रिसर्चर इस टनल के अंदर गए तो ज़मीन के अंदर एक सीक्रेट पैलेस बना हुआ था। आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये महल कई मील लंबा था और इस पूरे पैलेस में कॉफन्स मौजूद थे। और इसमें इससे भी ज़्यादा शॉकिंग कर देने वाली बात यह है कि इन कॉफन्स को बहुत कीमती पत्थर से बनाया गया था और ये सारे कॉफन साइज़ में बिल्कुल सेम थे। शायद ये पैलेस बादशाहों की मम्मीज़ रखने के लिए बनाया गया था ताकि वो मरने के बाद भी आलीशान जगह पर रह सके। एनीवे, जो भी हो, अंडरग्राउंड पैलेस कब किसने बनाया था और यहाँ कौन लोग दफन हैं, ये बात अभी भी एक हिस्ट्री ही है। जेंट फिंगर। दोस्तों, आज तक मिस्र में जितनी भी डिस्कवरीज की गई हैं, इनमें सबसे ज़्यादा मिस्टीरियस और स्ट्रेंज डिस्कवरी एक जेंट फिंगर का मिलना है। ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं ये जेंट फिंगर की है। इसकी फिंगर की लेंथ 38 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा है। सुनने में तो ये बात बिल्कुल ही फेक लगती है। भला किसी इंसान की इतनी बड़ी उंगली कैसे हो सकती है? जब इसे दरियाफ्त किया गया तो साइंसदानों को अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि ये उंगली भी हो सकती है।
لیکن جب اس پر ریسرچ کی گئی تو سائنسدان یہ بات ماننے پر مجبور ہو گئے کہ یہ سچ میں ایک انسان کی انگلی ہے۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ اس کے ساتھ باقی جسم کا کوئی بھی حصہ موجود نہیں تھا، بلکہ یہ صرف ایک انگلی ہی دفن کی گئی تھی۔ سائنسدانوں نے اس کی کھوج لگانے کی بہت ہی زیادہ کوشش کی کہ یہ اتنی بڑی فنگر آخر کس انسان کی ہو سکتی ہے، لیکن کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ ان کا ماننا ہے کہ یہ جس انسان کی بھی فنگر ہے اس کی ہائٹ تقریباً 12 یا 13 فٹ کے درمیان ہوگی، لیکن وہ کون تھا یہ بات ابھی بھی ایک مسٹری ہے۔ پولیس منکیز دوستو، اگر مصر کی تاریخ کی بات کی جائے تو اس میں اتنی مسٹریز ہیں کہ انسان شاید کبھی بھی سوچ نہیں سکے گا۔ 1994 میں کچھ مصری آرکیولوجسٹ قدیم مصر کی مقدس تحریروں پر کھوج کر رہے تھے۔ ریسرچ کے دوران انہیں پتہ چلا کہ وہ لوگ منکیز کو مجرم پکڑنے کے لیے ٹرین کیا کرتے تھے۔ پہلے تو انہوں نے اس بات پر اتنا دھیان نہیں دیا، لیکن کچھ عرصہ گزرنے کے بعد آرکیولوجسٹ کی ایک ٹیم کو کھدائی کے دوران بندروں کی ممیفائڈ اسٹیچو بھی ملے۔ مصر کی قدیم زبان میں انہیں بیمبوس بھی کہا جاتا تھا۔ جب ان بندروں کی ممیز پر ریسرچ کی گئی تو پتہ چلا کہ یہ بندر واقعی میں ہی پولیس کا کام کرتے تھے۔ بندروں کو یہ کام اس لیے سکھایا جاتا تھا کیونکہ یہ کریچرز کبھی بھی جھوٹ نہیں بول سکتا تھا اور کسی کی مدد نہیں کر سکتا تھا۔ دوستو، یہ ریئلی انبلیویبل ہے۔ اسکریمنگ ممی دوستو، اگر ممیز کی بات کی جائے تو ایجپٹ میں ممیز کا ملنا ایک بالکل عام سی بات ہے، لیکن حال ہی میں کچھ آرکیولوجسٹ کو مصر کے اندر ایک ایسی ممی ملی ہے جسے دیکھ کر کوئی بھی بندہ ڈر جائے گا۔ یہ جو باڈی آپ دیکھ رہے ہیں اسے اسکریمنگ ممی کا نام دیا گیا ہے۔ اس کا فیس ایسا تھا کہ جیسے یہ ممی چیخ رہی ہو۔ یہ ایجپٹ سے ملنے والی سب سے اسکریمنگ ممیز میں سے ایک ہے۔ اینشنٹ ایجپٹ مرنے والے کی باڈی کو پریزرو کرنے سے پہلے اس کے اعضاء سیدھے کر دیتے تھے اور انہیں ملائم کپڑے میں لپیٹا جاتا تھا، لیکن یہ ممی بھیڑ کی کھال میں ہی کور رہتی تھی۔ جب اس پر ریسرچ کی گئی تو انہیں مزید پتہ چلا کہ یہ ممی کنگ رائمس III کے بیٹے کی تھی، جس کا نام پرنس پینٹیویر تھا، اور اس نے اپنے باپ کو مارنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس کی یہ کوشش بالکل ناکام ہو چکی تھی اور اس نے سزا ملنے سے ہی پہلے خودکشی کر لی تھی اور اپنی جان دے دی تھی۔ اس کے چہرے کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا جیسے اس کی موت بہت ہی زیادہ تکلیف کی حالت میں ہوئی ہو، لیکن اسے سزا کے طور پر اسی حالت میں دفن کر دیا گیا تھا جس کی وجہ سے اس کی یہ شکل ہے۔ بہرحال جو بھی ہو، یہ ممی واقعی میں بہت ہی زیادہ اسکیری ہے۔ ایجپشین سٹون ہیج دوستو، انگلینڈ کے ایک مشہور آرکیولوجسٹ ہیں جن کا نام فیڈ ہے۔ انہوں نے 1992 میں قاہرہ سے کچھ 100 کلومیٹرز دور ریسرچ کے لیے کیمپ لگایا تھا۔ انہوں نے وہاں پر کچھ بڑے بڑے پتھر دیکھے تھے اور ان کی ٹیمز نے تجسس میں آ کر اس جگہ کی کھدائی شروع کر دی تھی، لیکن انہوں نے جو دریافت کیا اس میں پوری دنیا کے سائنسدانوں کو شوق کر دیا تھا۔ بہت ہی شوکنگ والی بات ہے، تقریباً 8 سال تک ان کی کھدائی مسلسل اس جگہ پر ہوتی رہی اور ریسرچ جاری رہی، اور یہ اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ پتھر 11,000 سال پہلے کے پرانے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس جگہ پر پہلے بھی ایک قوم آباد ہوا کرتی تھی، اور شوکنگ کر دینے والی بات یہ تھی کہ وہ لوگ ان پتھروں کو ایلینز کی سرچ کے لیے یوز کیا کرتے تھے۔ یہ لوگ فلکیات کے ماہر تھے اور ان کے پاس آج کے دور سے بھی زیادہ خلا کی انفارمیشنز موجود تھی۔ یہ قوم اینشنٹ ایجپٹ سے بھی زیادہ قدیم ہے۔ ریسرچ کے دوران آرکیولوجسٹ کو 25 فٹ کا ایک مقبرہ بھی ملا تھا۔ انہیں لگا تھا کہ شاید اس مقبرے کے اندر کسی حکمران، کسی بادشاہ کی ممی ہوگی، لیکن اس میں صرف جانوروں کی ہڈیاں ہی دیکھنے کو ملی تھی، صرف جانوروں کی ہڈیاں ہی اس میں موجود تھی۔ دوستو، یہ قوم کون تھی اور انہیں خلا کے متعلق انفارمیشن کیسے حاصل تھی، یہ بات ابھی بھی ایک مسٹری ہے۔ سٹی انڈر دا سی دوستو، جولائی 2019 میں فرانس کے ایک آرکیولوجسٹ فرینک گوٹیو اپنی ٹیم کے ساتھ مصر کی ایک ریسرچ کر رہے تھے۔ جب یہ سمندر کی گہرائی میں گئے تو انہیں وہاں پر شپس کا ایک پورا شہر نظر آیا۔ آپ بلیو نہیں کریں گے کہ یہ 600 میٹرز کی گہرائی میں 64 شپس اس میں موجود تھیں، اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ اس جگہ پر پورا علاقہ بھی موجود تھا۔ ڈاکٹر فرینک اور ان کی ٹیم نے وہاں سے 700
सोने से भरे हुए एंकर्स भी दरियाफ्त किए थे। इसके अलावा इन्हें वहाँ बहुत सारे जानवरों के मुजस्मे, एंशंट फूड बास्केट्स और इस तरह की बहुत सी चीज़ें भी देखने को मिली थी। आपको जानकर हैरानी होगी कि ये सब कुछ 3000 साल पहले का पुराना है। हिस्टोरियंस के मुताबिक असल में ये मिस्र का एक बहुत ही कदीम शहर था जिसका नाम थोनिस हेरियोक्लाइन था। 3000 साल पहले यह शहर पानी के अंदर गर्क हो गया था। इवन इन लोगों को पानी के अंदर एक मकबरा भी मिला था जिसमें 3 कब्रें मौजूद थी। सोचने की बात यह है कि 3000 साल गुजरने के बावजूद भी ये खजाना आखिर तक किसी को नहीं मिला था। ये दुनिया में आज तक की जाने वाली सबसे वैल्यूएबल डिस्कवरीज में एक थी। दोस्तों इसी तरह की मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।